नाज़रीन, इशा की नमाज का मुकम्मल, सही और बिल्कुल आसान तरीका आज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ। आप काफ़ी गौर से सुनिए और अपनी नमाज को दुरुस्त करने की कोशिश करिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इशा की नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है और इशा की नमाज को पढ़ने का मुस्तहब वक्त कौन सा है, या इसी तरह वित्र की नमाज को हमें कब पढ़ना चाहिए, इस पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। एक और अहम बात कि आज मैं आपको इशा की नमाज से मुताल्लिक जो कुछ बताने वाला हूँ वो तरीका मर्द और औरत दोनों के लिए है, यानी मर्द और औरत दोनों को बिल्कुल इसी तरीके से इशा की नमाज अदा करना है। एक और अहम बात कि इशा की नमाज का जो तरीका मैं बता रहा हूँ वो उस वक्त है जब आप अकेले नमाज पढ़ेंगे। अगर आप इमाम साहब के पीछे इशा की नमाज का तरीका सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इंशाअल्लाह तबारक व ताला मैं तफसील के साथ आपको बताऊंगा कि इशा की नमाज का तरीका आपको इमाम के पीछे क्या है और किस तरह पढ़ना है। खैर, आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इशा की नमाज से मुताल्लिक एक अहम मालूमात आपको दे दूं जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा, या आपको मालूम होगा लेकिन आपका जहन उस तरफ नहीं गया होगा। देखिए, जितनी भी हम पर नमाज़ें फ़र्ज़ हैं, चाहे वो फ़ज्र हो, ज़ुहर हो, असर हो, मगरिब हो या जुमा हो, आप सारी नमाज़ों को गौर से देखिए। किसी नमाज में सुन्नत है तो किसी में नफिल नहीं है, किसी में सुन्नत मौक़िदा है तो किसी में सुन्नत गैर मौक़िदा नहीं है, किसी में और चीज़ें हैं तो फिर वाजिब नहीं है। लेकिन इशा की नमाज एक ऐसी अहम नमाज है जिसकी फ़जीलत तो है बहुत ज़्यादा। उसके साथ साथ इशा की नमाज एक ऐसी नमाज है कि उसमें तमाम रकातें मौजूद हैं, चाहे वो सुन्नत मौक़िदा हो, सुन्नत गैर मौक़िदा हो, फ़र्ज़ हो, नफिल हो, वाजिब हो। इसी वजह से मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ कि इशा की नमाज में कुल कितनी रकात होती हैं। इशा की नमाज में टोटल 17 रकात होती हैं। 4 रकात सुन्नत गैर मौक़िदा, 4 रकात फ़र्ज़, 2 रकात सुन्नत मौक़िदा, 2 रकात नफल, 3 रकात वित्र वाजिब, 2 रकात नफल। तो सारी नमाजें इशा की नमाज में आ जाती हैं। इसी वजह से हमको इशा की नमाज ज़रूर पढ़ना चाहिए। इशा की नमाज की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है हदीस पाक के अंदर। इंशाअल्लाह मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा इशा की नमाज की फ़जीलत के बारे में। अब मैं वीडियो शुरू करता हूँ नमाज का जो तरीका है इशा की। सबसे पहले आपको इशा की 4 रकात सुन्नत गैर मौक़िदा पढ़ना है, तो उसकी नीयत सुन लीजिए। नीयत की मैंने 4 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की वक्त इशा, वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। नीयत एक मरतबा और सुन लीजिए। नीयत की मैंने 4 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की वक्त इशा, वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। तो आपको अल्लाहु अकबर यानी तकबीर तहरीमा कहकर नीयत बांध लेना है और एक मरतबा सना पढ़ना है। मैं सना पढ़ता हूँ, आप सुनिए और अपने अल्फाज को दुरुस्त कीजिए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये सना है। इसके बाद आपको एक एक मरतबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। ये पढ़ने के बाद आपको एक मरतबा सूरे फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ पढ़ना है। मैं पढ़ रहा हूँ, इसे गौर से सुनिए और अपने अल्फाज को दुरुस्त कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरे फातिहा पढ़ने के बाद आप आहिस्ता से आमीन कहेंगे, फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे। उसके बाद आपको कोई सूरत पढ़ना है। मैं एक सूरत पढ़कर बताता हूँ, आपको जो भी सूरत याद है आप वो पढ़ सकते हैं।
آپ کو ایک ہی صورت یاد ہے تو آپ پوری عشاء کی نماز میں 17 رکعت میں وہی ایک صورت پڑھیں، اور اگر آپ کو الگ الگ مختلف صورتیں یاد ہیں تو پھر آپ وہی الگ الگ صورتیں پڑھیں، بہت اچھی بات ہے۔ اب میں ایک صورت پڑھتا ہوں، آپ کافی غور سے سنیے۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ سورت پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جانا ہے، بالکل اطمینان کے ساتھ رکوع کرنا ہے، اور کم سے کم 3 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ 7 مرتبہ رکوع کی تسبیح پڑھیں۔ سبحان ربی العظیم اسی طرح پڑھنا ہے آپ کو، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اس کے بعد آپ سمع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے کھڑے ہو جائیں گے۔ یاد رکھنا عورت کو بھی یہ دونوں چیزیں بولنا ہے رکوع سے اٹھتے وقت، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بالکل اس طرح سیدھا کھڑے ہو کر آپ ٹھہریں، ہلکا سا ٹھہر کے، اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر آپ پہلے سجدے میں جائیں گے۔ بالکل اطمینان کے ساتھ سجدہ کریں، اچھی طریقے سے سجدہ کریں، اور کم سے کم 3 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ 7 مرتبہ سجدے کی یہ تسبیح پڑھیں۔ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کر بالکل سیدھا بیٹھ جائیں، اور دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے، یا یوں کہہ لیجئے کہ 2 سجدوں کے درمیان 1 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیے، اللہم رب اغفر لی۔ اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ میرے گناہ بخش دے۔ 1 مرتبہ اور سن لو، اللہم رب اغفر لی، ٹھیک ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں جائیں گے، اور پھر تسبیح پڑھیں گے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں گے دوسری رکعت کے لیے، تو 1 رکعت آپ کی مکمل ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ایک چیز یاد رکھیے گا، آپ کو کوئی بھی نماز ہو، کسی بھی وقت کی نماز ہو، آپ کو صرف پہلی رکعت میں ثنا پڑھنا ہے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کسی بھی رکعت میں نہ تو ثنا پڑھنا ہے، نہ ہی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ تو دوسری، تیسری، چوتھی، آپ کو تینوں رکعت میں پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے 1 مرتبہ، پھر سورہ فاتحہ الحمد شریف پڑھنا ہے، پھر آپ آمین کہیں گے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر کوئی سورت پڑھیں گے، پھر اس کے بعد آپ کو رکوع اور سجدہ کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ کی 2 رکعت مکمل ہو جائے گی، اور آپ پہلے قاعدے میں یعنی تشہد میں بیٹھ جائیں گے، جہاں پر بیٹھ کر ہم کو التحیات پڑھنا ہے۔ تو 1 مرتبہ التحیات سنیے تاکہ اسی طرح آپ کو بھی پڑھنا ہے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، ٹھیک ہے۔ التحیات پڑھنے کے بعد آپ کو کچھ بھی نہیں پڑھنا، نہ ہی تو دعائے معصورہ پڑھنا ہے، نہ ہی تو درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے آپ کو کھڑے ہو جانا ہے، اور پھر بالکل وہی سیم طریقہ، بالکل وہی طریقہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، آمین کہنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر کوئی سورت ملانا ہے، اور اس کے بعد آپ کو رکوع اور سجدہ کرنا ہے۔ تیسری رکعت، چوتھی رکعت آپ کو بالکل ایسے ہی ادا کرنا ہے۔ ایک مسئلہ یاد رکھنا، سنت چاہے وہ سنت موقدہ ہو یا سنت غیر موقدہ ہو، آپ کو چاروں رکعت میں، پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی، چاروں رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھنا ہے اور سورت بھی ملانا ہے۔ تو اس طرح آپ کو سورت ملا کر 4 رکعت مکمل کرنا ہے، اور پھر بیٹھ جانا ہے قاعدہ اخیرہ یعنی تشہد میں، اور وہاں پر آپ کو التحیات، درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ پڑھنا ہے۔ التحیات تو میں نے پڑھ کر آپ کو بتا دیا، اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے درود ابراہیمی۔ سنیے غور سے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد
कमा बारकत अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ठीक है, ये हो गई दुआए दरूद इब्राहिमी। अब आपको दुआए मासूरा पढ़ना है। जो भी दुआए मासूरा आपको याद है आप वो पढ़ सकते हैं। दो दुआए मासूरा काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, आपको जो याद हो आप वो पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरुज़्ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। एक तो ये है, दूसरी ये है अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वली वालिदैया वलिमन तवालदा वली जमीइल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात इन्नका मुजीबुद दाअवात बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ये दुआए मासूरा है, आपको जो याद हो आप वो पढ़ सकते हैं। और अगर आपको दोनों नहीं याद है तो फिर आपको ये दुआ पढ़ना है दुआए मासूरा की जगह। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरती हसनतन व किना अज़ाबन नार। और अगर ये भी नहीं याद है तो फिर आपको 3 मरतबा ये तस्बीह पढ़ना है अल्लाहुम्मा रब्बिग फिरली। ये वही तस्बीह है जो आपको 2 सजदों के दरमियान पढ़ना होता है। तो ये तमाम चीज़ें पढ़ने के बाद अब आपको सलाम फेरना है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहते हुए, पहले सीधी तरफ फिर बाएं तरफ। याद रखना सलाम फेरते वक्त आपकी निगाह जो है वो कंधों की तरफ होना चाहिए। तो इस तरह आपकी 4 रकात इशा की सुन्नत गैर मौक़िदा अदा हो जाएगी। ठीक है, अब आपको 4 रकात फ़र्ज़ अदा करना है। उसकी नियत सुनिए। नियत की मैंने 4 रकात नमाज फ़र्ज़ वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। उसके बाद आपको ठीक बिल्कुल वही सना पढ़ना है, औज़ बिल्ला बिस्मिल्लाह पढ़ना है, सूरह फातिहा पढ़ना है, आमीन कहना है, फिर कोई सूरत, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ना है और कोई सूरत मिलाना है। इस तरह आपको बिल्कुल वही तरीका है। इस तरह आपको 1 रकात मुकम्मल करना है। फिर दूसरी रकात के लिए खड़े होना है, उसमें आपको सना नहीं पढ़ना है, औज़ बिल्ला नहीं पढ़ना है, बिल्कुल सेम वैसे ही आपको, यानी पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना है, फिर सूरह फातिहा, फिर आमीन, फिर बिस्मिल्लाह, फिर कोई सूरत। इस तरह आपको 2 रकात मुकम्मल करना है। दूसरी रकात में जब आप बैठेंगे तशहुद में तो आपको 1 मरतबा अत्तहियात पढ़ के खड़े हो जाना है तीसरी रकात के लिए। अब सुनना गौर से, मैंने आपको बताया था पहले ही कि सुन्नत कोई भी हो, सुन्नत मौक़िदा या सुन्नत गैर मौक़िदा, आपको चारों रकात में आपको सूरह फातिहा और सूरत पढ़ना होता है। लेकिन फ़र्ज़ की नमाज़ों में आपको सिर्फ पहली 2 रकात में सूरह फातिहा और सूरत पढ़ना होता है। तीसरी और चौथी रकात में आपको सूरत नहीं मिलाना है। बार बार मैं ये बात समझाता हूँ कि फ़र्ज़ की तीसरी और चौथी रकात में आपको कोई सूरत नहीं मिलाना है, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना है। तो जब आप तीसरी रकात में खड़े होंगे तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, अलहम्दु शरीफ, आमीन कहेंगे, रुकू में जाएंगे। ठीक है, इसी तरह चौथी रकात में आपको करना है और लास्ट में आके आपको तशहुद में बैठ जाना है। 1 मरतबा अत्तहियात, 1 मरतबा दरूद इब्राहिमी, 1 मरतबा दुआ मासूरा पढ़कर आपको सलाम फेर देना है। तो इस तरह आपकी 4 रकात फ़र्ज़ इशा की अदा हो जाएगी। उसके बाद आपको 2 रकात सुन्नत मौक़िदा पढ़ना है। उसकी नियत सुनिए। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। बिल्कुल सेम तरीका है, फ़र्क इतना है अभी तक आप क्या कर रहे थे कि दूसरी रकात में बैठकर अत्तहियात पढ़ के खड़े हो जा रहे थे। लेकिन 2 रकात सुन्नत में आपको क्या करना है, दूसरी रकात में अत्तहियात, दरूद इब्राहिमी, दुआ मासूरा पढ़कर आपको सलाम फेर देना है। बाकी कोई अलग तरीका नहीं। ठीक है, इसलिए देखो मैं बार बार एक ही चीज़ को रिपीट नहीं करूँगा वरना बहुत लंबी हो जाएगी, कई घंटों की वीडियो बन जाएगी। ठीक है, तो मैं एक तरीका पहले बता दिया पढ़ के, अब आपको वही चीज़ रिपीट करना है। बस नियत और तरीका जो है नमाज का, जो रकात में बैठने का है वो अलग है। ठीक है, उसके बाद आपको 2 रकात नफिल नमाज पढ़ना है। उसकी नियत सुनिए। नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफिल वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। बिल्कुल सेम वैसे ही पढ़ना है जैसे आपने 2 रकात सुन्नत पढ़ी थी। ठीक है, अब आपको 3 रकात वित्र पढ़ना है। उसकी नियत सुनिए। नियत की मैंने 3 रकात वित्र वाजिब वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। 1 मरतबा वित्र की नियत दोबारा सुनो। नियत की मैंने 3 रकात नमाज वित्र वाजिब वक्त इशा वास्ते अल्लाह ताला के,
رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ تو آپ کو نیت باندھنے کے بعد بالکل وہی طریقہ، پہلی رکعت میں ثنا پڑھنا ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، آمین کہنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر سورت ملانا ہے، رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے۔ دوسری رکعت میں آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے، اعوذ باللہ نہیں پڑھنا ہے، سیدھا بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر سورہ فاتحہ، پھر آمین کہنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر آپ کو کوئی سورت ملانا ہے۔ اصل میں جلدی جلدی اس لیے بول رہا ہوں تاکہ آپ کو ایسا نہ لگے کہ میں بار بار وہی چیز ریپیٹ کر رہا ہوں۔ تو 2 رکعت آپ کو بالکل اسی طرح ادا کرنا ہے جیسا کہ ابھی آپ ادا کرتے آئے، ٹھیک ہے؟ 2 رکعت میں تشہد میں بیٹھنے کے بعد آپ کو ایک مرتبہ التحیات پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے۔ وہاں پر آپ کو ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر آپ کو سورہ فاتحہ، پھر آمین، پھر بسم اللہ، پھر سورت۔ یہاں پر سورت پڑھنے کے بعد آپ کو کیا کہنا ہے؟ اللہ اکبر کہہ کر آپ کو ہاتھ اٹھا کے ناف کے نیچے باندھ لینا ہے۔ اس کو تکبیر قنوت کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ اکبر کہنے کے بعد آپ کو ایک مرتبہ دعائے قنوت پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ فطر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے۔ اب آپ دعائے قنوت سنیے۔ اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد والیک نسعی ونحفد ونرجو رحمتک وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ۔ یہ دعائے قنوت اگر یہ نہیں یاد ہے تو آپ کو پڑھنا ہے ایک مرتبہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یعنی یوں کہہ لیجیے اگر آپ کو دعائے معصورہ یا دعائے قنوت نہیں یاد ہے تو یہ دعا آپ کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جانا ہے، رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، پھر آپ کو تشہد میں بیٹھ جانا ہے اور بالکل وہی التحیات، درود ابراہیمی، دعائے معصورہ پڑھ کر آپ کو سلام پھیر دینا ہے۔ آپ کی 3 رکعت وتر واجب ادا ہو جائے گی۔ اب آخر میں 2 رکعت نفل نماز، بالکل وہی طریقہ ہے، بالکل وہی نیت ہے جو آپ نے پہلے پڑھی تھی وتر سے پہلے۔ دوبارہ نیت سن لیجئے۔ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل وقت عشاء واسطے اللہ تعالیٰ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ باقی سیم وہی نماز ہے، کوئی الگ طریقہ نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ عشاء کی نماز کا شروع سے لے کے آخر تک مکمل طریقہ کیا ہے۔ بس آپ کو شروع کی چیزیں سمجھنا ہے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ باقی بالکل سیم وہی ہوتا ہے۔ فرق ہوتا ہے 4 رکعت ہے تو 4 پڑھنا ہے، 3 ہے تو 3 پڑھنا ہے، 2 ہے تو 2 پڑھنا ہے۔ سنت، نفل، فرض، واجب، اسی کا فرق ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اب آپ ساری باتوں کو کافی بہتر طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔